बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, आप सबको मैं डॉक्टर विनय कुमार आदाब करते हुए एक गुजारिश आपके सामने पेश करता हूँ। मरदमशुमारी यानी सेंसस जो हर 10 साल सरकार हम कितने लोग हैं हिंदुस्तान में ये जो रजिस्ट्री में दर्ज करने की ये काम शुरू करती है, वो पिछले महीने हमारे हिंदुस्तान में शुरू हुआ। ये मरदमशुमारी के जरिए हम हिंदुस्तानी है ये चीज एक रजिस्ट्री में दर्ज होती है, तो समझ लीजिए हम हिंदुस्तानी होने की एक पहचान है। एक ये चीज तो आप में से सहमत है कि ये हम सबको एक फक्र की बात है, एक नाज की बात है कि ये कहना कि हम हिंदुस्तानी हैं। लेकिन हम हिंदुस्तानी हैं ये कहते हुए हम अगर घर में बैठ गए तो काम चलने वाला है। इसको हम आगे बढ़कर पूरी तादाद से जो जिम्मेदार लोग हैं, जो हमारे जिंदगी को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी लेते हैं, सरकारी सोचिए, समाजी सोचिए, इनको हम पूरी तादाद से हम इतने लोग हैं, अखलाकी तादाद हमारी जो वो अगर हम बता सके तो हमारे जो हक है, हमारे को जो मिलनी चाहिए, हमारी जो जरूरतें हैं, वो हम जाके जता लेने में हमारे को काफी आसान हो अगर हम इस रजिस्ट्री में हमारे नाम दर्ज करें। मैं मिसाल के तौर पे आपको एक बात बताता हूं। हमारे खवातीन जो ज्यादा जनाने में रहते हैं, वो लोग अगर बाहर आके ये नहीं बताए कि हम इतने तादाद में लोग हैं, जब तक वो लोग नहीं बताए, अगर ये बता सके वो लोग, तो वो कितने फीसदी में है ये सरकार को पता चले। आज मोहतरमा सोनिया गांधी ने औरतों के लिए एक परसेंटेज जो असेंबली में और पार्लियामेंट में ऐलान किए 33%। हम अगर हमारे मुसलमान कौम के औरतें अगर आगे बढ़ के कहें कि हम कितने तादाद में हैं, तो कई सीट हमको आज से ज्यादा मिल सकती है, खास करके हमारे खवातीन को। और अगर हम लोग ज्यादा जाके असेंबली में या पार्लियामेंट में बैठे तो हमारे हक किसी और को पूछने की जरूरत ही नहीं रहती, हम हमारे हक हम खुद से पूरी कर सकते हैं। तो ये जरूरी ये है कि हम कितने तादाद में है ये बताने की। आज फर्ज कर लीजिए सरकार ये कहती है कि आप मुसलमान कौम शायद 12% है। मैं एक मिसाल के तौर पर कहता हूं, हम लोग घर बैठे ये सोचते हैं कि हम 17 है या 18%। शायद ये हो सकता है कि इस सेंसस के बाद में ये पता चले कि हम 20, 21, 22% में हैं। तो अगर उतने ज्यादा पैमाने पे अगर हम है, उतने ज्यादा तादाद में हम है, तो सरकार को अपने आप से एक जिम्मेदारी लेके हमारे 20, 21, 20, 22% लोग, इतने लोग हैं ये, इनको हम बाजू नहीं हटा सकते। इनके जो कमजोर तबके के लोग हैं, इनको आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी हमारी है। ये सोच के सरकार खुद आगे बढ़ेगी और हमारे मांगे, हमारे हक, हमारे जरूरतियां पूरे करने में हमको खुद से काफी आसानी हो जाती है। यानी कि हमारे मांगे पूरे और सरकार को हमें नजरअंदाज करने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो इसीलिए एक गुजारिश है कि आप सब लोग आके हमारे नाम दर्ज कीजिए। अपने बच्चे, अगर बच्चे हाल में पैदा हुए तो एक बात आप ज़हन में रख लीजिए कि फिर 10 साल तक ये मरदमशुमारी होने वाली नहीं है। तो
یہ ایک موقع ہے، پھر 2021 تک نہیں آئے گی یہ موقع. آج 2011 میں 10 اور 11 میں پوری ہونے والی ہے یہ. تو اپن 10 سال تک اپنے بچوں کو اگر آج نہیں کرے تو پھر رجسٹری میں ان کا نام داخلہ کرنے کو 10 سال تک انتظار کرنا پڑتا ہے. تو اسی لیے میں آپ لوگوں کو سب سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ لوگ آگے بڑھیے. جب سینسس کے جو افسر آتے ہیں وہ اپنے ہی طریقے کے اپنے بھائی بہنیں ہیں، ان کے ساتھ بیٹھیے، ان کو دیکھ کے ڈریے مت، ان کو باہر مت رکھیے، ان کے ساتھ بیٹھ کے چائے پانی پیجیے، ان سے دوستانی کر لیجیے، اور ان کو جو سارا جو انفارمیشن ان کو چاہیے وہ پوری طریقے سے صحیح طریقے سے دیجیے. فرض کر لیجیے آج آپ کی جو حیثیت ہے اس کو اگر آپ صحیح طریقے سے نہیں دے کے شرما کے اس کو بڑھا کر اگر اس میں درج کیے تو بات یہ ہوتا کہ سرکار یہ سوچے گی کہ اس میں تو کافی لوگ کافی اونچے حیثیت کے ہیں، اور اتنی اگر اونچی حیثیت ہے تو ان کے ضرورتیں کم ہیں، ان کے مانگ کم ہے، تو وہ پورے کرنے میں سرکار شاید پیچھے ہٹے. آج رنگناتھ مشرا کی رپورٹ ہے جو کہہ رہی ہے کہ 15% لوگوں کو یہ ریزرویشن قوم میں 15% ریزرویشن دینا ضروری ہے. اگر یہ اپن یہ بتا لیے کہ نہیں ہم کافی اونچے حیثیت کے لوگ ہیں تو سرکار اس کو 15% کے بجائے 2-3% کر دے. تو یہ ضروری ہے کہ ہماری صحیح حیثیت بتائے. ہمارے پاس جو کمزور طبقے کے لوگ ہیں بڑے پیمانے میں ہیں، یہ ان کو بتائے تاکہ ہمارے حق ہمارے ضرورتیں ان کے ذریعے پوری کرنے میں ہم سفل ہوں. ہماری آج ہر سرکار کو جتانے میں یا ہرانے کی صلاحیت ہم کو ہے، اور اس صلاحیت اور بھی آگے بڑھے گی اگر ہم اس سینسس میں پوری طریقے سے حصہ لیں. میری گزارش کئی ذمہ دار لوگ جو ہے جو ان کمزور طبقے کے لوگوں کو اس میں شامل ہونے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھا سکتے ہیں، جیسے کہ مسجد میں جو ہمارے ہر طریقے سے ذمہ دار لوگ ہیں، اور عوام میں بھی جو سوشل ورکرز ہے، لیڈرز ہے، یہ جو کئی طریقے سے عوام میں کام کرتے سے لوگ ہیں، ان لوگوں کو میری گزارش ہے کہ آپ عوام میں جائیے، ان سے یہ کہیے کہ ہر آدمی مسلمان قوم کی طرف سے یا دوسرے قوم سے بھی پوری طریقے سے اس سینسس میں شامل ہو اور اس سینسس کو پوری طریقے سے سفل کریں. شکریہ. خدا حافظ.